बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे मकाम मजजूब के बारे में। मकाम मजजूब, जो लोग मजजूब हो जाते हैं इस रास्ते में, जिन पर जज़ब तारी हो जाता है, उनके बारे में गुफ्तगू करेंगे। असल में ये तसव्वुफ़ सलूक, ये बातनी अखलाक की तामीर व तरक्की का नाम है जी, बिल्कुल। और ये तामीर व तरक्की कभी कसब के ज़रिए से होती है और कभी जज़ब के ज़रिए से होती है जी। गोया कि दो इसके ज़रिए हैं, एक कसब का ज़रिया है, एक जज़ब का ज़रिया है। कसब कहते हैं कि इंसान के अपने रियाज़ात और मुजाहदात के नतीजे में वो अखलाकी कमाल जब हासिल करता है और मनाजिल को तय करता है, इसको कसब का रास्ता कहते हैं कि इंसान अपनी मेहनत के साथ उसमें आगे बढ़ रहा है। ठीक है। दूसरा जज़ब का रास्ता है। जज़ब का मतलब है कि जज़ब कर लेना, खींच लेना। तो गोया कि ये वो रास्ता है कि वो बातनी अखलाक अपने कमाल को पहुँचते बग़ैर रियाज़त और मुजाहदे के। यानी उसमें रियाज़त और मुजाहदे का दखल नहीं होता, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से गोया कि वाहबी तौर पर ये मकाम उसको अता कर दिया जाता है और वो अखलाक की तामीर तरक्की की मंजिल को पा जाता है। इसको जज़ब कहते हैं। जज़ब की दो किस्में हैं, एक जज्ब मुब्तदी है और एक जज्ब मुंतही। जज्ब मुब्तदी का मतलब है कि वो शख्स, कि वो सालिक जो अभी अभी इस रास्ते पर चला है, अभी अभी इस तसव्वुफ़ के रास्ते पर कदम रखा है, इब्तदाई जो मराहिल में है, तो उसका जज़ब जो है वो जज्ब मुब्तदी होता है। उस पर अगर ये जज़ब के अहवाल और वजद व हाल उस पर ताली हो तो ये उसको कहेंगे जज्ब मुब्तदी है। दूसरा जज्ब मुंतही है कि इंतहाई कमाल को बंदा पहुँच चुका है और मनाजिल सारी तय कर चुका है, तो उस पर भी बस औक़ात जज़ब ज़ाहिर होता है, उस पर भी वजद व हाल की कैफियत ज़ाहिर होती हैं और अल्लाह तबारक व तआला उसको जो अपनी तरफ खींचता है। तो ये जज्ब मुंतही। तो जज्ब मुब्तदी और जज्ब मुंतही ये दो कैफियत होती हैं, और फिर इनमें से हर एक जो है उसकी दो किस्में हैं। एक जो है वो जज़ब जिसकी शख्स पे पड़ता है, वो मजजूब जब बन जाता है तो मजजूब सालिक होता है, और एक सालिक मजजूब होता है। मजजूब सालिक का मतलब यह है कि अल्लाह उसको अपनी तरफ पहले खींचते हैं, उस पर जज़ब पहले तारी कर देते हैं, फिर सालिक का माने चलना, उसके बाद उसको चलाते हैं। तो पहले उस पर जज़ब डाल देते हैं, यानी अपनी तरफ खींच लेते हैं, अब उसको रास्ते पे चलाते हैं और मंजिल पे पहुंचाते हैं। ये जो लोग हैं ये मजजूब सालिक कहलाते हैं। दूसरे सालिक के मजजूब हैं कि चलाए पहले जाते हैं, खींचे बाद में जाते हैं। पहले उस रास्ते पे चल पड़ते हैं, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत जो है वो शामिल हाल होती है और अल्लाह की रहमत उनको खींच के मंजिल पे पहुंचा देती है कि तुम कहाँ तक चलोगे, कैसे चलोगे, कहाँ चल पाओगे, क्योंकि चलने का जज्बा तुमने ज़ाहिर कर लिया है। लाओ अब हम अपनी रहमत के आगोश में लेके मंजिल पे पहुँचा दें। ये ऐसे ही कि जैसे मासूम बच्चा लड़खड़ाते कदमों के साथ ज़रा चलना सीखता है, जब गिरने लगता है तो अब्बा खुद ही आगोश में लेके उसको अपनी जो है वो अपने करीब कर लेता है। ऐसे रब्बा भी जो है उसकी रहमत शामिल हाल होती है, और ये साले के मजजूब को भी वो अल्लाह तबारक व तआला अपनी तरफ खींच लेते हैं। तो गोया कि ये वो मजजूब की कैफियत। अब इनमें दो तरह की कैफियत होती है मजजूब पे। एक वो होते हैं कि जो बाहोश रहते हैं, वो इसे जज़ब के बावजूद उनके होश हवास कायम रहते हैं और वो सलूक के रास्ते पे चलते रहते हैं। और दूसरे वो होते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला उन पर जज़ब डालते हैं और अल्लाह की मोहब्बत में जब जलते और भूनते हैं, तो अपने हवास से जो है वो निकल जाते हैं, उनके हवास मुअत्तल हो जाते हैं, उनका दिमाग, उनकी कैफियत जो मुअत्तल हो जाती हैं, फिर वो पागल दीवाने वाली कैफियत में चले जाते हैं। तो ये दूसरे वो मजजूब होते हैं। तो गोया कि एक बाहोश मजजूब होते हैं और एक बेहोश मजजूब होते हैं। इनमें जो बाहोश मजजूब है ये नाफे हैं, इनसे आपको नफ़ और फैज़ पहुंच सकता है, क्योंकि उसमें सालिक भी है और गोया कि विलायत व मार्फत की तरक्की भी कर रहा है और फिर साथ जज़ब भी है। इसलिए बाद मशाइख ने लिखा कि जज़ब के बगैर ये रास्ता तय ही नहीं होता, जज़ब ज़रूरी है। क्योंकि जज़ब का मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी तरफ खींचे, अल्लाह अपनी नज़र मोहब्बत उसमें डालें, इसके बगैर ये रास्ता तय नहीं होता। जब अल्लाह ये डाल देते हैं तो किसी न किसी दर्जे में उस पर जज्ब तारी हो जाता है, अब ये उस सलूक के रास्ते पे चलता है, तो ये बाहोश रहता है। तो बाहोश जो वली है, ये जो शख्स ऐसा है, ये नाफे है, इससे आप इस्तिफादा कर सकते हैं, इससे आप इंतिफा कर सकते हो, इसका फैज़ जारी होता है। ठीक है। और दूसरा बेहोश होता है कि जो पागल दीवाना हो जाता है, वो फिर किसी के काम का नहीं है, वो जी आपको कोई फैज़ और नफ़ा नहीं पहुंचा सकता, वो अपने हवास से मुअत्तल हो चुका है, उसके हवास मुख्तल हो चुके हैं। अब वो अपनी ज़ात के लिए तो नाफे है, अपने काम का तो है। इसे हज़रत उम्मुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी कि ऐसा जो मजूब, जो बेहोश मजूब, ये अपने काम का है, दूसरे के काम का नहीं है। ये अपने काम का है, तो खुद तो ये अल्लाह का मुकर्रब हुआ है,
اللہ کے یہ پہنچا ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ دوسرے کو نفع نہیں پہنچا سکتا کیونکہ اس کے حواس جو بحال نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ ایسے جو مجذوب ہیں ایسے مجذوبوں کی کو ستانا نہیں چاہیے. اچھا ہاں بھلے ان سے کوئی نفع نہیں لیکن ستانا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ کوئی بات ایسی منہ سے کہہ دیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کی بات کو پھر موڑتے نہیں ہیں، اللہ وہ بات پوری کر دیتے ہیں. اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو پرگندہ بال ہیں، میلے کچیلے ان کے بال ہیں، بکھرے ہوئے بال ہیں، میلے کچیلے کپڑے ہیں، دو ایسی چادروں کے اندر ملبوس ہے، ایک اوپر اوڑی ہوئی ہے، ایک گندی چادر نیچے باندھی ہوئی ہے، ان کا بدن پورا مٹی سے اٹا ہوا ہے. یہ حالت ان کی ہے. لیکن اللہ کے ہاں ان کا مقام یہ ہے کہ جب قسم کھا کے کوئی بات کہہ دیں تو اللہ تبارک و تعالی کی قسم کو پورا کر دیتے. اللہ اکبر. اور فرمایا کہ وَمِنْهُمُ الْبَرَاء ابن مالک، فرمایا ان میں سے میرے صحابی براء ابن مالک بھی ہیں. اچھا ایک صحابی تھے براء ابن مالک، فرمایا کہ یہ انہی میں سے ہیں اچھا کہ یہ اللہ پر قسم کھا کے کوئی بات کہہ دیں تو اللہ ان کی بات کو پورا کرتے، اس کی قسم کو حانث نہیں ہونے دیتے. سبحان اللہ. اور یہ وجہ تھی کہ دلچسپ بات یہ ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب کسی مارکے پہ جاتے تھے، کسی جنگ جدال میں جاتے تھے تو بڑی محنت کی، کوشش کی اور جناب حملے کیے، دفاع کیا، لیکن فتح نہیں ہو رہی. تو پھر وہ براء ابن مالک کو ڈھونڈ کے لاتے تھے. براء ابن مالک صحابی کو ڈھونڈ کے لاتے اور اس کو کہتے کہ کھڑے ہو کے تم اللہ سے پر قسم کھاؤ کہ اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ میں اہل اسلام کو فتح دیں گے. تو ساتھیوں کے مجبور کرنے پہ وہ یہ قسم کھا لیتے کہ اللہ کی قسم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل اسلام کو فتح دیں گے، اور اس کی قسم کھانے کے بعد فتح ہو جاتی تھی. اچھا ماشاء اللہ. اور فرمایا کوئی موقع ایسا نہیں تھا کہ جس موقع پہ انہوں نے قسم کھائی ہو اور اللہ نے پوری نہ کی ہو. سبحان اللہ. لہٰذا لشکر اسلام کے وقت جو ہے جب وہاں پر مارکا اٹک جاتا تھا تو پھر یہ ان کو ڈھونڈ کے لاتے اور یہ قسم کھاتے. جی یہ وہ مجذوب ہیں. تو ایسے جو مجذوب ہیں کہ جو اپنے بظاہر حواس میں نہیں ہیں، ایسے مجذوب جو ہے ان کی بات سے ڈرنا چاہیے، ان کو ستانا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ جو بات کہہ دیں وہ بات ظاہر ہو جاتی ہے. اب وہ ان کے کہنے سے وہ بات پوری ہوتی ہے یا جو ہونے والی ہوتی ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. اس پر حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں اصل میں جو یہ کہہ دیں وہ نہیں ہوتا، بلکہ جو تقدیر میں ہونے والا ہوتا ہے یہ وہ کہہ دیتے ہیں. اچھا اچھا. اللہ وہ تقدیر میں جو ہے وہ ان کی زبان سے ظاہر کر دیتے ہیں. جی تو لہٰذا جو ہے یہ ان کے بارے میں لوگ یہ اعتقاد رکھتے ہیں کہ یار یہ جو کہہ دے وہ پورا ہو جاتا ہے، لہٰذا ان سے لوگ ان کے قریب لگتے ہیں، ان سے استفادے کی کوشش کرتے ہیں. فرمایا کہ ایسا نہ کرے. کیوں؟ اگر ان کے من میں کوئی بات آ گئی اور آپ کی کوئی ایک جو طرز عمل برا لگ گیا تو کچھ بھی کر دیا تو پھر آپ کے لیے خطرناک بات ہے. جی بالکل. اس لیے کہتے ہیں اسے ڈرنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جو ہونے والا ہوتا ہے، ان کے کہنے سے نہیں ہوتا. فرمایا کہ اس وجہ سے یہ بے ہوش ہوتے ہیں کیونکہ یہ اپنے حواس میں نہیں، بظاہری عبادات بھی کرتے نظر نہیں آتے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ان کا رابطہ ہوتا ہے. لیکن اس میں یہ ڈفرینشیٹ کرنا چاہیے کہ بعض لوگ دنیا میں پاگل دیوانے بھی ہیں جو ذہنی طور پر پاگل ہو چکے ہیں. ان پاگلوں کو بھی لوگ وہ مجذوب سمجھ لیتے ہیں جی جی. اور پھر ان کے قریب بیٹھ کے ان سے استفادے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ وہ ذہنی طور پہ ویسے پاگل ہیں. تو پاگل مراد نہیں ہے، جو واقعی مجذوب ہو اور اس پہ یہ جذب طاری ہوا اور جذب کی وجہ سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں جل بھن گیا ہے، یہ آدمی جو ہے یہ قابل قدر ہے، اس کی عزت کرنی چاہیے، لیکن اس سے کسی قسم کی نفع کی امید نہ رکھیں اور اس کو ستائیں بھی نہیں. اچھا. تو یہ مجذوب، تو اس طرح کے واقعات، تو یہ جذب کی کیفیت کے ساتھ لوگ جو ہے اس جو ہے وہ منزل کو طے کرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے، بس اوقات کسب انسان کرتا ہے پھر اللہ اس کو آگے کھینچ لیتے ہیں، بس اوقات اللہ خود نظر محبت ڈال کے اس کو جذب کر لیتا ہے، کھینچ لیتا ہے، پھر اس راہ پہ چلا کے منزل پہ پہنچاتا ہے. اچھا ماشاء اللہ.